बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू मलकस कुज़ीन। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज की जो हमारी रेसिपी है वो है जी बिरयानी की, चिकन बिरयानी। तो जी ये बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही खुशबूदार, जायकेदार और खिले खिले इसमें चावल हैं। तो आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करते हुए ये अगर रेसिपी बनाएंगे तो इंशाल्लाह बिल्कुल परफेक्ट बिरयानी बनेगी आपकी। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो थम्स अप दीजिएगा। और ये चलिए जल्दी से चलते हैं अपनी मज़ेदार सी चिकन बिरयानी की रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आपने ले लेनी है 1 कप दही। उसको फ्रेश दही लेना है और उसको अच्छे तरीके से फेंट लेना है। अब इसमें जाएगा जी 3 चम्मच लहसुन और 1.5 चम्मच अदरक का पेस्ट हम डाल देंगे दही में। अब जी हमने मसाले नोट करने हैं, जिसके लिए आपको चाहिए होगा नमक 1 टीस्पून, रेड चिली आपको चाहिए होगी 1 टेबल स्पून। स्पाइसी बिरयानी बना रहे हैं तो ज़ीरा डालेंगे हम 1 चम्मच और धनिया भी हम 1 चम्मच, हल्दी आधा चम्मच और आलू बुखारे 4 से 5 ले लें। और जी इसमें मैंने डाला था जी दालचीनी की 1 इंच का टुकड़ा, काली मिर्चें भी आधा टीस्पून ले लें, लौंग 4-5 ले लें, इलायचियाँ भी 5 ले लें। ठीक है जी, तेज़पात भी 3 से 4 डाल दें। और ये मुर्गी को मैंने ले लिया था जी बड़े बड़े पीसेस में। एक मुर्गी को बड़े बड़े पीस करके इस तरह मैंने कट लगा लिया था। मसाले को इसमें डाल लिया है। मसाले का चार्ट मैंने आपके साथ स्क्रीन पे शेयर किया था, तो आप उससे दोबारा नोट कर लीजिए। और अभी हम अपने चिकन को अच्छी तरह से इसके हर कट में भी और हर पीस पे लगा के अच्छी तरह से हमने इसको मैरिनेट करना है कम से कम 4 घंटों के लिए। चलिए जी 4 घंटे बाद हम देखते हैं कि क्या हालत है। जी दही ने अपना पानी छोड़ा हुआ है। दही ने अपना पानी छोड़ा हुआ है जी। तो ये मैंने 4 अदद दरमियानी साइज़ की प्याज लेके उसको इस तरह से स्लाइस कर लिया है। और जी ये लिया मैंने आधा कप ऑयल 125 ग्राम। इनको हमने ऑयल में ब्राउन कर लेना है पिंक सा कलर। और 4 अदद मीडियम साइज़ के टमाटरों को मैंने ग्राइंड कर लिया था चॉपर में चॉप करके। और ये जी मसाला प्याज को टमाटर के साथ पका लीजिए। उसके बाद जी जो हमने चिकन को मैरिनेट किया था मसाले के साथ डाल दें और हर पीस को अच्छे तरीके से अलग-अलग करके फैला लें। और हम इसको कुछ देर कवर करके पकाएंगे ताकि चिकन अच्छे तरीके से पक जाए। ये मैरिनेट जिस बाउल में किया था मसाला उसमें लगा हुआ था, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मैंने इसको रख दिया था। डाल दिया थोड़ा सा पानी। और अब हम इसे 10 मिनट बाद चेक करते हैं। चिकन ने भी पानी छोड़ा, दही ने भी पानी छोड़ा और थोड़ा सा पानी हमने ऐड किया था मैरिनेट वाले बाउल के साथ। अब हम इसको थोड़ा सा चम्मच चला लेंगे ताकि पीसेस की साइड भी चेंज हो जाए और दूसरी साइड से भी अच्छी तरह से ये पक जाए। इस साइड भी हमने इसे 8 से 10 मिनट देने हैं। अब जी मैंने ले लिया है पुदीना, हरी मिर्चें, 1 लेमन और
ہری مرچیں ان کو درمیان سے کاٹ لیا تھا جی۔ مسالہ ہمارا پک کے تیار ہو گیا ہے، پانی سوکھ گیا ہے اس میں سے، تو میں نے اس سے گوشت نکال لیا، تھوڑا مسالہ نیچے رہنے دیا ہے، اور 1 کلو چاول کو میں نے 2 چمچ نمک ڈال کے اس میں تھوڑا سا کھڑے گرم مسالے ڈال کے بوائل کر لیا ہے۔ تو یہ بناسپتی چاول ہے۔ اب ہم اس کی لیئرز بناتے جائیں گے، تہیں بنائیں گے۔ پہلے مسالہ ڈالا ہے، پھر اس کے اوپر چاول ڈالیں گے، آدھے چاول ہم اس جگہ پہ ڈال دیں گے۔ ابھی ہم نے ڈالنا ہے جی چکن والا مسالہ۔ اب اس مسالے کو اچھے طریقے سے ہم نے ساری لیئر بنا دینی ہے، پورا پھیلا دینا ہے چاولوں پہ۔ یہ بڑے بڑے پیسز بہت ہی پیارے لگتے ہیں اور بہت ہی مزہ آتا ہے اس بریانی میں۔ اس طرح میرینیٹ کیا ہوا چکن بہت ہی لذیذ بنتا ہے، اندر تک جوسی جوسی، خشک خشک نہیں لگتا، بڑا ہی ٹیسٹی ہے۔ چلیے جی، ابھی ہم نے دوبارہ سے اس کے اوپر تھوڑا سا ہرا مسالہ ڈال دیں گے، پودینے کے پتے، دھنیا کے پتے، اور سبز مرچیں اوپر ڈالیں گے، ادھر نہیں، بہت اسپائسی ہے یہ۔ پودینہ بریانی میں بہت پسند ہے مجھے۔ چلیے جی، ابھی ہم ڈال رہے ہیں باقی چاول اس کے اوپر، سارے ہم ڈال دیں گے اچھے طریقے سے پھیلا کے۔ چاولوں کو 95% ہم نے پکا لیا ہے بوائل کر کے، باقی 5% یہ دم میں پک جائیں گے۔ چاول گرم ہونے چاہیے، جیسے ہم نے بوائل کیے ہوں، مسالہ ہمارا تیار ہو، اور فوراً سے اس کو ہم نے تہہ بنا دینی ہے اور ڈال دینا ہے۔ بہت زبردست خوشبودار بریانی۔ چلیے جی، اب ہم اس پہ ڈالیں گے ہرا مسالہ سارا جو باقی ہمارے پاس رہ گیا ہے، پودینے کے پتے اچھی طرح سے دھو کے، دھنیا، بہت زبردست خوشبو آتی ہے، ہری دھنیا اور ہری مرچیں بھی اب ہم ڈال دیں گے جتنی آپ کو پسند ہو، بہت اسپائسی ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور 1 لیمن کا جوس ہم اس پہ اسکویز کر لیں گے تاکہ اس کی گٹھلی نہ جائے، تو آپ خیال کر لیجئے، بیج اس کے پہلے نکال لیجئے۔ اور باقی نیمبو کو اچھے طریقے سے اس پہ ہم نے نچوڑ دیا ہے، اس سے آپ کے چاول کھلے کھلے رہیں گے اور ٹیسٹ بھی بہت زبردست۔ اب میں نے لے لیا تھا 1 کپ دودھ میں زعفران کے کچھ دھاگے ڈال دیے تھے زعفران کے، آپ چاہیں تو زردہ کلر بھی ڈال سکتے ہیں، میں نے زردہ کلر بھی ڈالا تھا اور زعفران بھی ڈال دیا، اگر آپ کے پاس زعفران نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ چلیے جی، یہ میں نے ڈال دیا دودھ میں زعفران کو گھول کے، اور تھوڑا سا زردہ کلر بھی، ٹھیک ہے جی۔ اب بھی ہم اس میں ڈالیں گے دیسی گھی 2 ٹیبل اسپون، یہ گھر کا بنایا ہوا دیسی گھی ہے، اس کا لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں شیئر کر دوں گی۔ تو جی، اب ہم اس کو لگا رہے ہیں دم، تو اس کو ہم نے رکھنا ہے جی 5 منٹ کے لیے سلو آنچ پہ، دم پہ، اور اس کے بعد ہم نے 10 سے 15 منٹ کے بعد اس کو کھولنا ہے۔ چولہا بند کرنے کے بعد 10 سے 15 منٹ بعد ہم نے اسے کھولا، تو ماشاءاللہ زبردست قسم کی ہماری مزیدار، خوشبودار، بہت ہی لاجواب بریانی تیار ہے۔ اب ہم اسے کریں گے جی ڈش آؤٹ۔ بہت ہی لذیذ ہے، دیکھ کے آپ کے منہ میں پانی آ رہا ہوگا، تو اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا۔ تو یہ دیکھیے جی، ماشاءاللہ سے کھلے کھلے چاول، لاجواب ٹیسٹ، زبردست قسم کی بریانی تیار ہے۔ تو ایک دفعہ اس ریسپی کو ٹرائی کیجیے گا اور اس کا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا۔
یہ ساتھ میں رائتا بنایا ہے زیرہ کالی مرچ دہی میں ڈال کے. تھینکس فار واچنگ.